चौधरी हामिद, चौधरी सैयद बदर करनाना, महनास संस्लैन, बिस्मिल्लाह, चौधरी कमालागजर। हमारे खारे सवार से करवानी हट पीछा चलो जी बैठ जाओ सामने वाले बैठ जाओ फखराबाद साहब रईस साहब फखराबाद शाह खुशानी रागनैनी हाजी वाले गवाद आसिफ हाजी साहब की तरफ चौधरी एहसान लिल्ला चलो जी चलो जी चलो जी अवाम हजरात मलिक फरद अवान का ऐलान सुन के जावना इन्हें नहीं जावना भट्टी चौधरी ज़ाहद मदर करनाना मास्टर विलियम साहब महनास गौंदल जिंदाबाद आओ जी भाई वॉलीबॉल के टूर्नामेंट में खुशाली रखने में मेहरबानी चौधरी बासत लेकर बाल हुई आउट चौधरी के सामने हाजी महनास गौंदल खैर कोई बात नहीं चलो जी चलो जी चलिए खैर है छोड़ो छोड़ो चौधरी ज़ाहद मदर करनाना सटो जी सटो बाल सटो
کمالاگجر چودھری سید مدر کرنانہ چودھری بلال احمد وڑیچ مہناس اسلم گوندل چودھری احسان اللہ چودھری فیصل بھٹی چودھری ذاہد مدر کرنانہ چلو جی چودھری بلال احمد وڑیچ چودھری فیصل بھٹی بھائی پوائنٹ گئے نا 40-53 شہری دے بند ہونے کا ٹائم نہیں کتنے منٹ منگایا ملک نہیں 2 منٹ 7 منٹ اور تو سارے بکری گھڑی ہے پتہ نہیں کہڑے تھے ٹائم صحیح ہے چلو جی 10 منٹ کھیلو چودھری بلال احمد وڑیچ چودھری باسط چودھری احسان ہار دیا تراب گولے کو 4 ٹھیک ہے کرنانہ ٹھیک ہے ماسٹر علی احمد ہار سچمن گوندل چودھری حامد علی گجر چودھری ذاہد مزار چودھری عبدالباسط